बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के लिए तशवीशनाक तरीन ख़बर ये है कि पाकिस्तान में काम करने वाले चीनी माहिरीन जो हैं वो पाकिस्तान से वापस चीन जाना शुरू हो गए हैं। अगर हम बात करें पिछली हुकूमत की, इमरान ख़ान की हुकूमत की, तो उस हुकूमत के दौर में जो अपोजिशन जमातें उस वक्त की थीं जो अब हुकूमत में हैं, वो इमरान ख़ान को तनकीद का निशाना बनाती थी कि इमरान ख़ान जो हैं वो सी पैक की रफ्तार जो है वो सुस्त हो गई है, चीन के साथ ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब हो गए हैं। फिर हमने देखा कि जब हुकूमत बदली तो उसके बाद जो सी पैक के ऊपर काम करने के लिए जो इमरान ख़ान के दौर में सी पैक अथॉरिटी बनाई गई थी, नई हुकूमत ने इमरान ख़ान पे तनकीद करने वालों ने उसी अथॉरिटी को ख़त्म कर दिया, सी पैक अथॉरिटी को ख़त्म कर दिया। और उसके बाद फिर चीन के असातिज़ा जो कराची में चीनी ज़बान सिखाने का वो जो एक कन्फ्यूजन सेंटर था, चीनी ज़ुबान जहाँ पे सिखाई जाती थी, वो वहाँ पे चीनी असातिज़ा को हमला उनके ऊपर हुआ, ख़ुदकश धमाके में उनकी हलाकत भी हुई। तो इस सारी सूरत हाल के ऊपर मुख्तलिफ सहाफ़ी जो हैं वो आज क्या कह रहे हैं मैं आपको बताऊँगा। अदील वड़ैच ने ट्वीट किया इस हवाले से। वो कहते हैं कि ब्रेकिंग न्यूज़, इमरान ख़ान हुकूमत के ख़ात्मे के बाद चीनी सरमायाकारों ने अपनी रकम निकालना शुरू कर दी है। गवादर में काम करने वाली सबसे बड़ी कंपनी एच के सन्स ने आज कंपनी बंद कर दी है। सरमायाकार और अमला वापस चीन रवाना हो गया है। और यह मकबूल जान साहब वो कहते हैं कि पाकिस्तान में चीनी ज़बान सिखाने वाले 5 सेंटर थे, 5 बंद कर दिए गए। अमला चीन वापस। जब से चीन पाकिस्तान दोस्ती का आगाज़ हुआ है, यह पहला मनफी फैसला हुआ है। अब भी किसी को यकीन नहीं आता कि हम अमेरिका के हाथों बेच दिए गए हैं। वो यानी ये कह रहे हैं कि जो मौजूदा हुकूमत है, ये अमरीकी साजिश के बाद जो हुकूमत वजूद में आई है, तो लोगों को क्यों यकीन नहीं आता, चीनी पाकिस्तान छोड़ के वापस जाना शुरू हो गए हैं। तो क्लियर होना चाहिए कि हम जो है वो बेच दिए गए हैं, अमेरिका के हाथों बेच दिया गया है, हमें बेच दिया गया है। वो कहते हैं कि वो लोग जो कहते थे 4 सालों में सी पैक पर कुछ काम नहीं हुआ, जैसे ही वो अमरीकी मदद से बरसरे इक़्तिदार आए तो आते ही उन्होंने सी पैक अथॉरिटी ख़त्म करने का इंदिया दिया। अमरीकी ग़ुलामी मुबारक, खुदा हाफ़िज़ पाकिस्तान, पाक चीन दोस्ती। अल्लाह ना करे जी पाक चीन दोस्ती जो है वो उसको खुदा हाफ़िज़ कहना पड़े। चीन पाकिस्तान का बड़ा वफ़ादार साथी है। चीन ने हर मुश्किल में पाकिस्तान का साथ दिया है। पाकिस्तान ने भी हर मुश्किल में जहाँ पे चीन को ज़रूरत पड़ी, ख़ास तौर पे हमने देखा कि विंटर ओलंपिक्स में जब चीन जो है आलमी तन्हाई का उसको शिकार किया जा रहा था, तो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान वहाँ पे पहुँचे थे और उन्होंने विंटर ओलंपिक्स की जो इफ्तिताही तकरीब थी उसमें शिरकत की थी। फिर उसका पाकिस्तान को खुमियाजा भी भुगतना पड़ा, लेकिन पाकिस्तान वहाँ पे गया, वहाँ पे चीन को पाकिस्तान की ज़रूरत थी। भारत जो है उसने उसका बाइकआउट किया था, क्योंकि भारत के साथ चीन के ताल्लुकात अच्छे नहीं थे। ख़ास तौर पे वो जो एक उनकी जंग जारी थी भारत और चीन के दरमियान में, सरहदी तनाव जारी था, और उस पर फिर वो जो उनके कमांडर थे चीन के कीफा बाऊ, जिन्होंने मशल विंटर ओलंपिक्स की पकड़ी थी, तो भारत ने फिर प्रोटेस्ट करते हुए शिरकत से इनकार किया था। लेकिन पाकिस्तान वहाँ पे गया, रशिया वहाँ पे आया, अमेरिका और उसके इत्तेहादी उन्होंने चीन की विंटर ओलंपिक्स का बाइकआउट किया था। पाकिस्तान ने वहाँ जाके अपनी दोस्ती का सबूत दिया, हक अदा किया। लेकिन अब चीनी अगर पाकिस्तान से वापस जाना शुरू हो गए हैं तो ये नहायत तशवीशनाक बात है। इमरान रियाज खान साहब जो हैं वो कहते हैं इतनी जानें गंवाने के बावजूद माजी में चीनी वर्कर्स और असातिज़ा कभी ऐसे वापस नहीं गए जैसा अब हो रहा है। ये लोग डर कर नहीं, मायूस होकर जा रहे हैं, क्योंकि हम आज भी अमेरिका के एक इशारे के ग़ुलाम हैं और ग़ुलामों पर सरमायाकारी बेसूद होती है। यानी वो कहते हैं कि चीनी जो हैं उनको अंदाज़ा है कि हम अमेरिका की ग़ुलामी कर रहे हैं। पाकिस्तान में जो हुकूमत बदली गई है वो अमेरिका के कहने पे बदली गई है, इसलिए वो पाकिस्तान में सरमायाकारी नहीं करेंगे, क्योंकि वो समझते हैं कि पाकिस्तान जो है वो एक ग़ुलाम मुल्क है और ग़ुलामों पे सरमायाकारी जो है वो नहीं की जाती। ऐसा कहना है, ऐसा समझना है इमरान रियाज खान साहब का। कामरान खान कहते हैं कि जरदारी शहबाज हुकूमत वाले गौर करें, उनके दौरे हुकूमत के सिर्फ 1 माह में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 4000 पॉइंट डूब गया, डॉलर 11 रुपये महंगा हो चुका। अदम तहफ़्फ़ुज़ की वजह से चीनी माहिरीन कतार लगाकर पाकिस्तान से भाग रहे हैं। इमरान खान मुखालिफ सहाफ़ी दिन रात शहबाज शरीफ को कोस रहे हैं। यहाँ भी वही बात कि चीनी माहिरीन जो हैं उनका पाकिस्तान से जाना, पाकिस्तान से वापस चीन जाना, ये बहुत तशवीशनाक है।
اس حوالے سے کچھ خبریں میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ ملک بھر میں جو چینی زبان سکھانے کے سینٹرز تھے ان کو عارضی طور پہ بند کر دیا گیا ہے۔ چائنیز انسٹیٹیوٹ میں پڑھانے والے تمام چینی اساتذہ وطن روانہ ہو گئے ہیں۔ یہ بیسیکلی کراچی کا جو خودکش حملہ تھا اساتذہ کی وین پہ، چینی اساتذہ کی وین پہ جو ہوا تھا، اس کے بعد یہ سارا معاملہ جو ہے یہ چل نکلا ہے۔ اسی حوالے سے آج ایک اور بڑی خبر آئی تھی، وہ خبر یہ تھی کہ سی ٹی ڈی نے تربت میں وومن پولیس نے کارروائی کی تھی اور سی پیک روٹ پر چینی قافلے کو نشانہ بنانے کے لیے تیار کی گئی ایک اور خاتون خودکش بمبار جو ہے اسے گرفتار کیا گیا تھا۔ ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق تربت سی ٹی ڈی اور وومن پولیس نے خفیہ اطلاع پر ہوشام میں آپریشن کے دوران خودکش بمبار خاتون کو گرفتار کیا، جس کے قبضے سے دھماکہ خیز مواد اور پھر کچھ ایسی ڈیوائسز جو ہیں وہ بھی برآمد ہوئی تھیں۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ اس خاتون کا جو تعلق ہے وہ کالعدم تنظیم BLA مجید بریگیڈ سے ہے۔ دہشت گردوں کی جانب سے تیار خودکش بمبار خاتون سی پیک روٹ پر چینی قافلہ کو نشانہ بنانا چاہتی تھی۔ چینی اس سے پہلے داسو ڈیم جہاں پہ بن رہا ہے، پاکستان کا سب سے بڑا جو ڈیم بن رہا ہے داسو ڈیم، بڑی رفتار سے وہاں پہ کام ہم نے دیکھا کہ عمران خان کے ٹینیور میں خاص طور پہ جو سابق چیئرمین ہے وابڈا مزمل حسین صاحب، انہوں نے بڑے زبردست طریقے سے وہاں پہ کام کی رفتار کو بڑھایا۔ وہاں پہ بھی ایک افسوسناک واقعہ ہوا تھا، چینی گاڑی جو ہے اس کو حادثہ پیش آیا تھا۔ وہ کوئی دہشت گرد کارروائی تھی یا خود یعنی ایک واقعہ ہو گیا، اس پہ تو ظاہر ہے سوال لوگوں نے اٹھائے، بحث ہوتی رہی۔ بہرحال بہت سے پروجیکٹس ہیں، داسو ہو، اس کے علاوہ دیگر ڈیمز کی اگر بات کریں، مختلف شاہراہوں کی سڑکوں کی بات کریں، سی پیک کے پروجیکٹس کی بات کریں، گوادر کے حوالے سے منصوبوں کی بات کریں، تو بہت سارے معاملات ہیں، بہت سارے پروجیکٹس ہیں جہاں پہ چین اور چینی ماہرین جو ہیں وہ پاکستان میں اپنی خدمات سر انجام دے رہے تھے۔ لیکن اب نئی حکومت آنے کے بعد چینی سرمایہ کار، چینی ماہرین، چینی اساتذہ، ان کی دوبارہ چین واپسی جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ وہ اپنے آپ کو پاکستان میں محفوظ نہیں سمجھ رہے ہیں۔ یہ بہت تشویشناک بات ہے۔ فوری طور پہ جہاں پاکستان کی حکومت کو چاہیے کہ چینیوں کو نہ صرف سیکیورٹی دے بلکہ خاص طور پہ یہ جو پاکستان اور چین کی دوستی ہے اس پہ موجودہ اپوزیشن عمران خان صاحب جو ہیں ان کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی چیزیں، اس طرح کے سٹیٹمنٹس، اس طرح کی معاملات نہیں زیادہ بڑھانے چاہیے کہ جس سے ان دونوں ممالک کے جو تعلقات ہیں وہ خراب ہوں، کیونکہ PTI کے اوپر الزام یہ آتا ہے کہ انہوں نے سی پیک کو جو ہے سست کیا تھا، اس کی رفتار کو سست کیا تھا۔ بے شک یہ الزام ہی ہے، ایسا کچھ ہے نہیں، بڑا زبردست اور بڑی تیزی سے کام ہوتا رہا جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا۔ تو ابھی یہ بہت تشویشناک بات ہے، اس پہ فوری طور پہ حکومت کو اور تمام جو ذمہ داران ہیں، جو طاقتور حلقے ہیں، ان کو سوچنا چاہیے، دیکھنا چاہیے، کیونکہ پاکستان اور چین کی دوستی جو ہے وہ اس خطے کے لیے، پاکستان کے لیے، چین کے لیے اور ہم سب کے لیے بہت زیادہ اہم ہے۔ مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں جیسا کہ میں نے ذکر کیا داسو ڈیم کا، تو آنے والے دنوں میں آپ کو بتاؤں گا کہ موجودہ حکومت میں شاندار طریقے سے کام کرنے والے کون کون سے بڑے عہدیدار تھے، کون کون سے بڑے ذمہ داران تھے، چیئرمین تھے مختلف اداروں کے، جو موجودہ حکومت کے ساتھ کام کرنے سے انکاری ہیں، اپنے عہدے چھوڑ کے جا چکے ہیں۔ میں صرف ان لوگوں کی بات کروں گا کہ جنہوں نے عمران خان کے دور میں بڑا زبردست کام کیا اور مختلف اداروں کو خساروں سے نکال کے ان کو منافع بخش بنایا، لیکن اب وہ بدقسمتی سے پاکستان کے لیے، پاکستان کی حکومت کے لیے کام کرنے سے انکاری ہو چکے ہیں، کیونکہ وہ اس حکومت کے ساتھ کام نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔